अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त सबसे बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आ रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान के दो केसेस लगे हुए थे। पहला ये केस था इमरान खान पर फर्द जुर्म जो लगी थी और उनका मुकदमा खारिज किया जाए, पहली ये इस्तदा थी। जबकि दूसरी जानिब इमरान खान की ज़मानत का केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच के सामने लगा हुआ था। दोनों केसेस पर समाअत हुई है। दोनों केसेस के अंदर क्या हुआ है मैं उस पर आज वीडियो में बात करूंगा। नाज़रीन करम, पहले केस में आज हामिद खान इमरान खान को रिप्रेजेंट कर रहे थे। उन्होंने आज आखिरी लम्हे पर बाजी पलटी और उन्होंने कल जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसला दिया है उस हाई कोर्ट के फैसले को बुनियाद बनाया और कहा कि कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया है, चूँकि फ़र्द जुर्म वाला मामला है तो जाहिर है कि पूरा का पूरा अदालत ने उड़ा के रख दिया है। तो उनके मुताबिक इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कल के फैसले के तनाजुर में वो दरख्वास्त में तरमीम करना चाहते हैं और उनके मुताबिक वो अभी इस फैसले का जायज़ा ले रहे हैं। इस हवाले से उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि इस पर फ़िलहाल कोई कार्रवाई किए बगैर इस केस को मुलतवी कर दिया जाए, जिस पे जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि हाई कोर्ट फैसले के खिलाफ आप नई अपील दायर कर सकते हैं, जबकि ज़मानत का केस अपनी बारी पर सुना जाएगा। तो इस तरह से अदालत ने हामिद खान की दरख्वास्त को मंजूर किया और केस की समाअत जो है वो मुलतवी कर दी। ये दर हकीकत वो मामला था जिसमें इमरान खान के खिलाफ फ़र्द जुर्म आयद हुई और इमरान खान चाहते थे कि उनके खिलाफ इस साइफर केस को खारिज कर दिया जाए। तो ये बिल्कुल एक अलग मामला था, जबकि जो साइफर वाला मामला है वो बिल्कुल अलग है। उसमें 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। 3 रुकनी बेंच को सरदार तारिक मसूद ही हेड कर रहे थे। जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस आयशा मलिक उनके साथ थी। जबकि इस जमानत वाले केस में सलमान सफदर इमरान खान को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, इस हवाले से आज एक बड़ा दिलचस्प मामला हुआ। जिस तरह नैब के केसेस में बिन बुलाए उनके अफसरान नवाज शरीफ के केस में पहुंच जाते हैं और कहते हैं कि आपने हमें बुलाया तो नहीं है, लेकिन हमें पता था कि नवाज शरीफ का केस है तो हम इस केस को मज़ीद प्रोसीड नहीं करना चाहते, तो आप नवाज शरीफ को रिलीफ दे दें। उसी तरह से आज हुआ ये कि इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब इमरान खान के केस की समाअत चल रही थी तो FIA के तफ्तीशी, जिन्हें अदालत ने कोई नोटिस नहीं भेजा हुआ था, लेकिन FIA के तफ्तीशी बगैर नोटिस के अदालत पहुंचे, जिस पे इवन जस्टिस सरदार तारिक मसूद को भी गुस्सा आया और उन्होंने कहा कि आपको किसने बुलाया है, पीछे जाकर बैठ जाएं। और अंदाज़ा करें फुर्तियाँ कि FIA को पता था कि आज इमरान खान का केस है, इसलिए वो उस केस के अंदर वहाँ पहुँचे। आज नाज़रीन इकराम, जस्टिस आयशा मलिक ने बड़ा बुनियादी सवाल उठाया कि आपका केस है क्या, आपके केस की ग्राउंड्स क्या हैं। उन्होंने कहा कि हमारा केस बड़ा सादा है और हम ये समझते हैं कि ये केस बनता ही नहीं है। जबकि एक लम्हे पर वकील सलमान सफदर ने कहा कि इमरान खान को सियासी इंतकाम का निशाना बनाया जा रहा है और उनके मौक्कल की उम्र 71 साल है। तो यहाँ पर जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने बड़ा अहम जुमला बोला जो जाहिर है आगे चल के हमें नज़र भी आएगा। उन्होंने कहा कि जब मुकदमात को सियासी तौर पर चलाएंगे तो यही होगा। इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज भी कह रहे हैं कि इमरान खान को लेके जो केसेस या चीज़ें हैं वो सियासी तौर पर चलाई जा रही हैं। फिर जस्टिस याहिया अफरीदी ने बड़ा अहम नुक्ता उठाया और ये पूछा कि आप ये बताएं कि साइफर क्या एक खुफिया दस्तावेज थी या नहीं थी, जिस पे सलमान सफदर ने कहा कि देखें, डी क्लासीफाई होने के बाद वो सीक्रेट दस्तावेज नहीं थी। तो जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा कि डी क्लासीफाई होने से पहले क्या साइफर को मुलजिम ने किसी को दिखाया? तो सलमान सफदर ने कहा जी बिल्कुल नहीं, इससे पहले हमने इसको किसी को नहीं दिखाया। इस पर जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने कहा कि आप ये बताएं कि अगर साइफर को हवा में लहरा दिया जाए और कहा जाए कि इसमें यह लिखा हुआ है तो क्या वो अबलाग के जुमरे में नहीं आता? फिर जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने एक लम्हे ये खुद माना कि जो साइफर का कोड है वो वक्त के साथ तब्दील होता है, जिसका मतलब ये था कि साइफर महफूज है, उसको इस हवाले से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर जैसे सरदार तारिक मसूद ने सलमान सफदर से पूछा ये मामला है कब का, तो उन्होंने जवाब दिया कि ये मामला 2022 का है, जिस पर उन्होंने कहा कि इस पे तो आपने पूरा साल लगा दिया है।
پھر جسٹس سردار طارق مسعود نے وہی بات کی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر نے کی تھی کہ اس کے اندر جو دفعات لگائی گئی ہیں ان میں کسی میں سزا 2 سال ہے، کسی میں سزائے موت ہے اور کسی میں عمر قید ہے۔ تو سلمان صفدر نے انکوائری رپورٹ اور مقدمے میں چیئرمین عمران خان کے اوپر لگے الزامات کو پڑھ کے سنایا اور یہ کہا کہ دیکھیں، عمران خان پر الزام یہ ہے کہ انہوں نے سائفر کو غلط رنگ دیا اور الزام لگایا گیا کہ عمران خان نے بالواسطہ یا بلا واسطہ ریاست کو نقصان پہنچایا ہے۔ پھر جیسے سردار طارق مسعود نے بڑا ایک اہم نقطہ اٹھایا جو کیس میں ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ یہ آپ بتائیں جو شریک ملزمان ہیں، یعنی عمران خان کے ساتھ جو آپ نے باقی ملزمان ڈالے ہیں، ان کے کردار کا تعین ہو چکا ہے، اور اگر تعین ہوا ہے تو وہ کیا ہے؟ اس پر وکیل سلمان صفدر نے کہا کہ اس میں اسد عمر شریک ملزم تھے مگر ان کو چھوڑ دیا گیا، جبکہ اعظم خان پہلے ملزم تھے لیکن اب ملزم سے ان کو گواہ بنا دیا گیا ہے، جس پر جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ پہلے کیس پہ کہا گیا کہ اعظم خان ملزم ہے اور اب ان کو بطور گواہ عمران خان کے خلاف کھڑا کیا گیا ہے۔ تو سپریم کورٹ نے عمران خان کے ان نکات کی روشنی میں فریقین، جس میں ایک تو وفاق ہے، کچھ دیگر فریقین بھی ہیں، ان کو بھی نوٹسز جاری کر دیے ہیں، لیکن اس میں ایک مسئلہ ہے، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ اس سماعت کو اب غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے۔ آج عمران خان کے وکلاء نے کہا کہ آپ یوں کریں کہ اگلی تاریخ اس کیس کی فکس ہو لینے دیں۔ اس پر جج صاحب نے کہا کہ نہیں، آپ اس کو اسپیشل کیس نہ بنائیں، اس کو عام کیس ہی رہنے دیں، جس کا مطلب یہ تھا کہ انہوں نے تاریخ نہیں دی۔ اب یہ کیس کب سنا جائے گا یہ کسی کو نہیں پتا۔ دوسری جانب عمران خان کا معاملہ ایک تو قانون کی عدالت میں ہے، پھر عوامی عدالتیں بھی اپنا کھڑاک کرتی ہیں، اور عوامی عدالتوں کے فیصلوں کی گرمی بھی اسلام آباد میں محسوس ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے پریشانی بھی اسلام آباد کے اندر بڑی محسوس کی جاتی ہے۔ اب حبیب اکرم نے کچھ سرویز کیے تھے، اور آپ جانتے ہیں کہ وہ سروے اپر دیر اور لوئر دیر کے اندر، پھر چترال کا ایک سروے تھا، اور میں نے اس کے اندر بتایا تھا کہ کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف بھاری اکثریت سے وہاں جیت رہی ہے۔ چلیں، یہ تو دور دراز کے سروے ہیں، لیکن پنجاب بڑا معنی رکھتا ہے کہ پنجاب کے لوگ کیا سوچتے ہیں۔ اب وہ گئے NA 115 شیخو پورہ جو لاہور کے ساتھ ہی لگتا ہے، تو انہوں نے شیخو پورہ کے اندر سے پوچھا کہ 2024 کے اندر 8 فروری کو جو انتخابات ہو رہے ہیں، ان انتخابات کے اندر کون جیتے گا؟ یہ خیبر پختونخوا کا رزلٹ نہیں ہے، یہ کسی دور دراز علاقے کا رزلٹ نہیں ہے، بلکہ پنجاب کا رزلٹ ہے۔ تو اس حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں 41% لوگوں نے کہا کہ NA 115 شیخو پورہ کے اندر کہ پاکستان تحریک انصاف جیتے گی، جبکہ اس کے مقابلے میں مسلم لیگ نون کو 27% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون جیتے گی۔ اور یہاں پہ صورتحال یہ ہے کہ یہاں پہ جو منصوبے اس وقت چل رہے ہیں، ترقیاتی منصوبے، نگران حکومت وہ منصوبے چلا رہی ہے، لیکن میاں جاوید لطیف ہوں یا رانا تنویر ہوں، یہ ان منصوبوں کی نگرانی کر رہے ہیں، ان کی مرضی کے ساتھ یہ سب چل رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نگران حکومت کے منصوبے نہیں، بلکہ وہ مسلم لیگ نون کے منصوبے بنا کے پیش کیے جا رہے ہیں۔ اگر یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں لوگ فیصلے دے رہے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جیتے گی، تو میرا خیال ہے پھر عوام کا فیصلہ مان لینا چاہیے، بجائے اس کے کہ عوام کے اوپر کوئی اور فیصلہ مسلط کیا جائے۔ لیکن ظاہر ہے یہاں کوئی سمجھنے کو تیار نہیں ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔